नाज़रीन किराम, जब रसूल अल्लाह पर ये वही नाजिल हुई कि आपका एक गुलाम पहाड़ों में तड़प रहा है, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन से हजरत उमर को और हजरत सलमान फारसी को, दोनों आशिक रसूल, आपने इन दोनों को उनकी तलाश में रवाना कर दिया। हजरत उमर और हजरत सलमान फारसी मदीना मुनव्वरा के पहाड़ों की तरफ उन्हें तलाश करने निकले, तो रास्ते में उन्हें एक चरवाहा मिला जिसका नाम ज़ुफ़ाफ़ा था। फारूक आज़म ने पूछा, ज़ुफ़ाफ़ा, तुमने इन पहाड़ों के दामन में किसी सालबा नामी नौजवान को तो नहीं देखा? तो वो कहने लगा कि मैं ये तो नहीं जानता कि उसका नाम सालबा है या नहीं, लेकिन एक शख्स जहन्नुम के डर से भागकर पहाड़ों में छुपा बैठा है, जो बहुत रोता है, बड़ा ही तड़पता है, उसका दर्द मुझे भी रुला देता है। फारूक आज़म ने जवाब में पूछा, ज़ुफ़ाफ़ा, तुम्हें ये कैसे मालूम हुआ कि वो जहन्नुम के डर से भाग रहा है? चरवाहे ने कहा, मुझे इसलिए मालूम हुआ है कि मैं 40 रातों से देख रहा हूँ कि जब आधी रात गुजरती है तो वो अपनी पेशानी पर हाथ रखे पहाड़ों के दामन से नमूदार होता है, ज़ारो कतार चीखता है, कहता है, ए मेरे परवरदिगार, काश तूने मेरी रूह को कब्ज़ कर लिया होता, ए अल्लाह, काश तूने मेरी रूह को रूहों से मिला दिया होता, ए रब्बे कायनात, काश तूने मेरे जिस्म पे मौत तारी कर दी होती और मुझे मुर्दों में शामिल कर लिया होता। या इलाही, मैं बरोज़े क़यामत कौन सा चेहरा लेकर तेरी बारगाह में हाजिर हूँ। बस वो यही 3 कलिमात अदा करता है, चरवाहा बता रहा है, और वो ये कलिमात सारी रात अदा करता रहता है, सारी रात तौबा करता रहता है। सैयदना फारूक आज़म ने फरमाया, ज़ुफ़ाफ़ा, तुम जिस नौजवान की बात कर रहे हो, हमें यकीन है कि वही सालबा है, अब ये बताओ कि वो है कहाँ? चरवाहे ने इशारा किया कि वो वहाँ फला पहाड़ के पीछे एक गार में छुपा हुआ है। हजरत उमर और हजरत सलमान फारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उस चरवाहे के पीछे चलते चलते उस गार तक पहुंचे, तो देखा कि हजरत सालबा बिन अब्दुर्रहमान वहीं पर मौजूद हैं। फारूक आज़म को अपने सामने देखकर वो चीख चीख कर रोने लगे, फरियादें करने लगे। फारूक आज़म ने उस नौजवान का यूं तड़पता देखा और वो देख ना सके। आपने आगे बढ़कर उसे आगोश में ले लिया तो वो रो कर पूछने लगा, कहीं रसूल अल्लाह को मेरे गुनाह के बारे में मालूम तो नहीं हो गया? मेरी मजम्मत में कहीं कोई आयत तो नाजिल नहीं हो गई? क्या फरमाते हैं आका करीम मेरे बारे में? सैयदना फारूक आज़म ने फरमाया, सालबा, ये तो हमें भी नहीं मालूम कि क्यों बुलाया है, बस इतना पता है कि कल शाम रसूल अल्लाह ने तुम्हें याद किया, फिर मुझे और सलमान को तुम्हारी तलाश में भेज दिया कि जाओ सालबा को ढूंढ कर लाओ। सैयदना फारूक आज़म की ये बात सुनकर हजरत सालबा मिन्नत समाजत करने लगे, कहने लगे, मैं इस काबिल नहीं कि रसूल अल्लाह के सामने जा सकूं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन सरकार ने बुलाया है तो जाना भी जरूरी है। अब ऐसा करें कि मुझे उस वक्त बारगाहे अक़दस में हाजिर करें जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ रहे हो। हजरत उमर फारूक और हजरत सलमान फारसी ने उनकी ये बात मान ली। जब ये तीनों सहाबा मस्जिद नबी पहुंचे तो उस वक्त रसूल अल्लाह नमाज मगरिब की इमामत फरमा रहे थे। फारूक आज़म ने हजरत सालबा को पीछे की सफ में ले जाकर खड़ा कर दिया। दौराने क़याम जब नबी पाक ने कुरान मजीद की ये आयत तिलावत फरमाई, सूरह इन्फितार की आयत नंबर 6, तर्जुमा आपके सामने रखेंगे, ए इंसान, तुझे किस चीज ने धोखे में डाल दिया, हालांकि तेरा रब तो बड़ा ही करीम है। इस आयत की तिलावत की लिखने वालों ने लिखा है कि हजरत सालबा ने जूं ही ये आयत सुनी तो लड़खड़ा कर गिरे और बेहोश हो गए। अल्लाह, दुनिया खैर और शर दोनों की आमाजगाह है, जहाँ अच्छा है वहाँ बुरा भी है, और मुश्किलात के साथ साथ आसानी भी है। तो इसी दौरे जाहिलियत में नाज़रीन कराम एक नेक फितरत शख्स, उसका भी जिक्र करना बहुत ज़रूरी है। वो ऐसे भी थे जो अपना माल और दौलत कुर्बान करके बच्चियों को जिंदा दरगोर होने से बचाया करते थे। उनका नाम था हजरत सासा बिन नाजिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। दौरे जाहिलियत में ये एक मालदार आदमी थे और इतने सखी थे कि उनके घर से लोगों को खाना मिलता था, और किसी मुसाफिर को रात गुजारनी होती थी तो उसे चारपाई और बिस्तर भी नसीब हो जाया करता था। यानी किसी की कोई ज़रूरत होती थी, आपकी दहलीज पर आते थे और पूरी हो जाती थी। तो इमाम तिबरानी लिखते हैं कि हजरत सासा बिन नाजिया इस्लाम कबूल करने के लिए बारगाह रिसालत आप में तशरीफ़ लाए और कलमा पढ़ने के बाद अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने दौरे जाहिलियत में इस्लाम कबूल करने से पहले जो नेकियां की थी, क्या मुझे अल्लाह उस पर भी कोई अजर सवाब अता करेगा?
یعنی کلمہ تو اب پڑھ رہا ہوں، کلمہ پڑھنے سے پہلے جو نیکیاں کی ہیں کیا اس کا بھی اجر اور ثواب ملے گا؟ تو رسول اللہ نے بڑے اشتیاق سے پوچھا سعصع تو نے کون سی نیکیاں کی تھی؟ حضرت سعصع بن ناجیہ نے عرض کیا یا رسول اللہ ایک روز میرے 2 اونٹ گم ہو گئے، 2 اونٹ گم ہو گئے، میں اپنے 2 اونٹوں کی تلاش میں نکل پڑا اور ایک دور دراز بستی میں جا پہنچا تو وہاں مجھے اپنے دونوں اونٹ مل گئے، وہ دوسرے جانوروں کے ساتھ گھاس چر رہے تھے اور ایک بوڑھا شخص ان کی رکھوالی بھی کر رہا تھا۔ میں نے اس سے کہا کہ یہ 2 اونٹ میرے ہیں، تو وہ کہنے لگا ہاں یہ تمہارے ہی ہیں، تم اپنے اونٹ لے جاؤ۔ اتنے میں اس نے میری ضیافت کے لیے کچھ کھجوریں اور پانی منگوا لیا۔ میں کھجوریں کھانے میں مشغول ہو گیا، مصروف ہو گیا کہ اتنے میں پیچھے سے ایک نومولود بچے کے رونے کی آواز آئی جہاں وہ شخص بیٹھا تھا۔ تو بوڑھا شخص آواز بلند کہنے لگا بیٹا ہوا ہے یا بیٹی؟ تو میں نے پوچھا بابا جی اگر بیٹی ہوئی ہے تو کیا کرو گے؟ تو کہنے لگا کہ اگر بیٹا آیا تو میرے قبیلے کی شان بڑھائے گا، لیکن اگر بیٹی آئی تو اسے زندہ دفن کر دوں گا، ورنہ قبیلے والوں کے سامنے میرا سر شرم سے جھک جائے گا۔ سعصع بن ناجیہ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ اس شخص کی یہ بات سن کر میرے دل میں بڑی نرمی آ گئی اور میں نے اس سے کہا بابا جی پتہ کریں کہ بیٹی آئی ہے یا بیٹا۔ بتانے والے نے پھر آ کر بتایا کہ بیٹی آئی ہے، بیٹی ہوئی ہے۔ تو میں نے پھر پوچھ لیا کہ بابا جی کیا واقعی آپ اس بچی کو دفن کر دو گے جو ابھی ابھی دنیا میں آئی ہے؟ تو کہنے لگا کہ ہاں دفن کرنے کے علاوہ میرے پاس کوئی چارہ نہیں ہے۔ کہتے ہیں میں نے کہا کہ تم اسے دفن نہ کرو بلکہ اس بچی کو ایک کام کرو میرے حوالے کر دو اور اس کے عوض میرے یہ 2 اونٹ جو گھاس چرنے یہاں تک آ گئے تھے جو میں واپس لینے آیا تھا یہ 2 اونٹ تم رکھ لو۔ بوڑھا شخص کہنے لگا کہ 2 اونٹ تو کم ہے، جس بچی کو دفن کرنے والا ہے اس پہ ڈیل کر رہا ہے، 2 اونٹ تو کم ہے، جس اونٹ پر تم بیٹھ کر آئے ہو یہ بھی اگر دے دو تو میں بیٹی تمہیں دے دیتا ہوں، دفن نہیں کروں گا۔ کہتے ہیں میں نے ایک لمحے نہیں سوچا، میں نے کہا ٹھیک ہے تم اپنے کسی شخص کو میرے ساتھ روانہ کر دو، وہ مجھے اور اس بچی کو میرے گھر بحفاظت چھوڑ آئے، واپسی میں اونٹ بھی اپنے ساتھ لے آئے۔ سعصع بن ناجیہ فرماتے ہیں کہ یا رسول اللہ میں اس بچی کو اپنے ساتھ گھر لے آیا، میں نے ایک خادمہ اس کے لیے معمول کر دی اور یوں وہ بچی میرے گھر پلنے لگی، وہ میری داڑھی کے ساتھ کھیلتی، میرے سینے پر بیٹھ کر میرے ساتھ اٹکھیلیاں کرتی تھی۔ تو مجھے پھر اس بچی سے بے حد پیار ہو گیا اور مجھے اس نیکی میں اتنی لذت محسوس ہوئی۔ جب کوئی نیکی آپ ایک بار کرتے ہیں اور آپ کو مزہ آنا شروع ہو جائے پھر آپ اپنے مزے کے لیے آپ سیلفش ہو جاتے ہیں، ثواب مل رہا ہے، اللہ تعالیٰ خوش ہو رہے ہیں، لیکن آپ سیلفشنس میں بھی وہ نیکی بار بار کرتے ہیں۔ تو کہتا ہے میں اس کھوج میں لگ گیا کہ کون کون سا قبیلہ ہے جہاں بچیاں دفن ہو رہی ہیں، جہاں بچی پیدا ہوتی ہے اور وہ قبیلہ بچیاں دفن کر دیتا ہے۔ تو کہتا ہے یا رسول اللہ میں دور دراز علاقوں میں چلا جایا کرتا تھا اور جہاں بھی کوئی بیٹی پیدا ہوتی تھی اور وہ دفن کرنے کا ارادہ کرتے تو میں اپنے 2-3 اونٹ یا کوئی قیمت دے کر یا کوئی قیمتی چیز دے کر ان سے کہتا کہ یہ بیٹی مجھے دے دو، میں اس بچی کو گھر لے آتا اور وہ قیمتی چیز اس کے عوض دے دیتا۔ تو کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس وقت ماشاءاللہ میرے گھر میں 360 بچیاں ہیں جو پل رہی ہیں، کھا پی رہی ہیں، اچھی زندگی گزار رہی ہیں۔ سعصع بن ناجیہ فرماتے ہیں کہ واقعہ بیان کر کے جب میں نے رسول اللہ کے بددعا چہرے کی طرف دیکھا تو رسول اللہ کی داڑھی مبارک آنسوؤں سے تر ہو چکی تھی۔ ایک وہ بھی وقت تھا جب رسول اللہ کا دل دکھ رہا تھا، داڑھی آنسوؤں سے تر ہو گئی۔ ایک یہ بھی لمحہ ہے، وہ شخص بھی کلمہ پڑھنے سے پہلے وہ سب کچھ کر رہا تھا، یہ شخص بھی کلمہ پڑھنے سے پہلے یہ سب کچھ کر چکا تھا۔ یہ آنسو رسول اللہ کے چہرے پر ناظرین کرام جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہجرت فرما کر مدینہ منورہ سے لگا لیا رسول اللہ نے یہودیوں کے 2 بڑے قبیلے تھے، فرمایا ایک قبیلے کا نام تھا بنو قریظہ، اللہ نے دوسرے کا نام کفالت کرنے کا بہت اجر و ثواب قبائل نے مسلمانوں سے یہ معاہدہ کیا تھا کہ کفار مکہ کی جانب سے مسلمانوں پر حملے کی صورت میں یہ 2 قبائل مسلمانوں کا ساتھ دیں گے، لیکن انہوں نے ہمیشہ اپنے اس معاہدے کی، اس وعدے کی خلاف ورزی کی، بلکہ جب بھی مسلمانوں پر حملہ ہوا تو ہمیشہ چوری چھپے مشرکین مکہ کو سپورٹ کیا کرتے تھے۔ اب رسول اللہ تو رحمت للعالمین ہیں، آپ نے ہمیشہ درگزر سے کام لیا، اگنور کیا، لیکن جب غزوہ خندق میں بھی یہودی قبائل بالخصوص بنو قریظہ نے معاہدے کی برخلاف جا کر کافروں کا ساتھ دیا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اب ان سے کوئی
कोई मुआहिदा, कोई अग्रीमेंट नहीं, बल्कि इनसे जंग होगी, क्योंकि एक बार नहीं, दो बार नहीं, बार बार वादा खिलाफी कर रहे थे, मुआहिदे की खिलाफ वर्जी कर रहे थे। ग़ज़वा खंदक में मुसलमानों की फतह की खबर सुनकर बनु कुरैज़ा के अब होश उड़ गए। अब तो ये फातेह बनकर वापस आ रहे हैं, और अब जो वादा खिलाफी की थी उस पर अपने इबरतनाक अंजाम से खौफजदा होकर उन्होंने खुद को एक किले के अंदर महसूर कर लिया। 55 दिन 55 डेज वो इसी तरह किले में महसूर रहे, खुद अपने आप को बंद किया हुआ है खौफ के मारे। लेकिन आखिरकार अब उनकी हिम्मत जवाब दे गई और उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक पैगाम भिजवाया, मैसेज भिजवाया कि आप अबू लुबाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को हमारे पास भेजें ताकि हम उनसे मशवरा कर सकें। बनु कुरैज़ा ने मशवरे के लिए खास तौर पर हजरत अबू लुबाबा का नाम इसलिए तजवीज़ किया था क्योंकि उनका ताल्लुक कबीला बनु औस था, उस से था, और बनु कुरैज़ा और बनु औस के बहुत पुराने देरीना ताल्लुकात चले आ रहे थे। तो हजरत रिफ़ा बिन अब्दुल मुंज़िर अबू लुबाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का शुमार बड़े बुलंद मर्तबत सहाबा में हुआ करता था, जिन्होंने इस्लाम लाने में सबकत की। ग़ज़वा बदर के मौके पर चूंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें अपना कायम मकाम बनाकर मदीना मुनव्वरा भेज दिया था, इसलिए आप अगरचे जंगे बदर में हिस्सा नहीं ले सके थे, लेकिन रसूल अल्लाह ने उन्हें बदरी सहाबा में शुमार फरमाया था, क्योंकि ड्यूटी आपने भरपूर निभाई और माले गनीमत में से हिस्सा भी उन्हें अता किया था। आपको बारगाहे नबी में खास मकाम, एक प्रोटोकॉल हासिल था, आपकी बड़ी इंपॉर्टेंस थी। और यही वजह है कि जब बनु कुरैज़ा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैसेज भिजवाया कि आप अबू लुबाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को हमारे पास भेजिए, हम उनसे मशवरा करना चाहते हैं ताकि हम उनसे बात कर सकें, डिस्कस कर सकें, हमारे उनसे पुराने रिश्ते हैं, रवाबित हैं। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू लुबाबा तुम इनसे जाकर मिलो, इनकी बात जरूर सुनो कि वो क्या कहते हैं, लेकिन गौर कीजिएगा रसूलुल्लाह कहते हैं इनसे कोई वादा करके नहीं आना। रसूलुल्लाह हुक्म दे रहे हैं सहाबी को, आशिक रसूल को, क्या कह रहे हैं, इनसे कोई वादा करके नहीं आना, क्योंकि अब इनसे कोई मुआहिदा नहीं किया जाएगा, बल्कि उन्हें वादा खिलाफी की सजा दी जाएगी। फिर कहा ये बात तुमने उन्हें बतानी नहीं है। हजरत अबू लुबाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बनु कुरैज़ा के किले के अंदर दाखिल हुए, और क्या कैसे दाखिल हुए, रसूल अल्लाह की इंस्ट्रक्शंस को सुनकर, उनके हुक्म को सुनकर, रसूल अल्लाह का हुक्म हो, सहाबी के लिए हो, आशिक रसूल के लिए हो, तो ये पत्थर पे लकीर हुआ करता है। उसके बाद क्यों अगर कुछ नहीं होता, हुक्म दे दिया रसूल अल्लाह ने, आप किले के अंदर दाखिल हुए। यहूदियों ने बड़ा एहतराम किया, उनकी औरतें और बच्चे सामने आए, और जो हमेशा एक हरबा इस्तेमाल किया जाता है, औरतें और बच्चे रोने लगे, मिन्नत समाजत करने लगे कि हम सबसे बड़ी भूल हो गई, हमारे बड़ों से बहुत भूल हो गई, हमें एक मौका और दिलवा दें। अब यहाँ एक तो मोमिन वैसे ही नर्म दिल होता है, दूसरी तरफ औरतों और मासूम बच्चों के जब ये रोना देखा, आंसू देखे, मिन्नतें सुनी, तो ये सब देखकर हजरत अबू लुबाबा का दिल मजीद मोम हो गया। लिहाजा जब यहूदियों ने उनसे पूछा, अब ये कॉन्वर्सेशन हो रही है, कॉन्वर्सेशन में बहुत सारे मराहिल ऐसे आते हैं कि जिसमें आप कुछ मोमेंट्स ऐसे आते हैं कि आप भूल जाते हैं। जब इमोशनल हो जाए कोई इंसान तो फिर वो वैसे ही भूल जाता है। तो जब उनसे पूछा कि अबू लुबाबा अगर हम हथियार डालकर अभी किले से बाहर निकल आए, 55 दिन हो गए हैं, तो आपका क्या ख्याल है, हमारे साथ क्या सुलूक किया जाएगा। अब सोचिए रसूल अल्लाह ने क्या हुक्म दिया था, इनसे कोई वादा मत करना, इन्हें कुछ शेयर मत करना, कुछ बताना मत। लेकिन यहाँ आपने जब बच्चों को रोता देखा, खवातीन को रोता देखा, कॉन्वर्सेशन में आगे निकल गए, तो बेख्याली में हजरत अबू लुबाबा ने अपने हलक की तरफ अपने हाथ से कटने का इशारा किया, जिसका मतलब ये था कि अब कुछ नहीं हो सकता, अब तुम्हारे गले कटेंगे। खिलाफ वर्जी की है तुमने, मुआहिदे की, अग्रीमेंट को ब्रेक किया है, वादा खिलाफी की है, तो इशारे से सिर्फ कहा कि अब तुम्हारे गले कटेंगे। अबू लुबाबा ये इशारा तो कर बैठे, लेकिन फौरन ही आशिक रसूल को ख्याल आया कि ये मैंने क्या कर दिया, ये तो मैंने अल्लाह और उसके रसूल के साथ खयानत कर दी है, ये तो मैंने मुसलमानों का जंगी राज फाश कर दिया है। अब अगर यहूदियों ने कोई ऐसा पेशगी कदम उठा लिया
جس سے خدا نہ خواستہ مسلمانوں کو کوئی نقصان پہنچ گیا تو اس کی تو ساری ذمہ داری مجھ پر ہوگی۔ 10 طرح کے خیال آنا شروع ہو گئے، اور اس خیال کا آنا تھا کہ آپ کی آنکھوں سے دکھ میں، خوف میں بے تحاشا آنسو جاری ہو گئے۔ آپ نے کہا اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّ إِلَيْهِ راجعون، یہ پڑھا اور آپ قلعے سے تیزی سے باہر نکل آئے، سوچنے لگے کہ آقا دو جہاں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں کیسے جاؤں گا، کیا منہ لے کر جاؤں گا، آپ کو کس طرح بتاؤں کہ مجھ سے کیا گناہ سرزد ہو گیا ہے، جو آپ نے حکم دیا میں اسے ہی فالو کرنے گیا تھا لیکن وہ نہ کر سکا۔ جب رسول اللہ کے سامنے جانے کی ہمت نہ ہوئی ناظرین کرام، تو سیدھے مسجد نبوی پہنچے اور ایک موٹی زنجیر لے کر خود کو مسجد کے ایک ستون سے باندھ لیا اور روتے ہوئے اللہ کے حضور گڑ گڑانے لگے کہ اے باری تعالیٰ، مجھ سے بہت بڑی خطا ہو گئی، مجھے معاف کر دے، مجھے معاف کر دے۔